अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि सब ठीक होंगे। तो क्या चल रहा है आपकी लाइफ में। अगर किसी ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस करना। तो अभी मैंने वीडियो जो मैं अभी अपलोड कर रही हूँ ये बड़ी ईद की वीडियो है। आप लोगों ने भी बोलना है कि ये कहाँ से वीडियो उठा के ले आई है गोश्त की। तो बड़ी ईद पे मैंने एक जो लास्ट व्लॉग था बड़ी ईद का मॉर्निंग व्लॉग अपलोड किया था। उसके बाद फिर मैंने ये काफ़ी सारे व्लॉग शूट किए थे। मेरे 2 चक्कर मेरे गांव के लगे थे। अब्बू की कब्र पे गई थी, उधर फिर रुक गए थे 1 महीना। तो फिर उसके बाद मैं काफ़ी बीमार रही हूँ, जिसकी वजह से मैं व्लॉग नहीं अपलोड कर सकी। तो अभी मैंने सोचा कि अब दोबारा से अपलोड करती हूँ व्लॉग। तो ये मैंने बनाई थी कलेजी। आप लोगों में किस किस को कलेजी अच्छी लगती है। मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पसंद कलेजी। मेरी मम्मी को पसंद थी, उनके लिए बना रही थी। और फ्रेंड्स, आप सब में से किस किस ने मुझे मिस किया है। इतना टाइम मैं यूट्यूब से गायब थी, किस किस ने मेरी वीडियोस को मिस किया है। फिर ये ईद के दिन ही शाम को मैंने बनाया था आलू गोश्त का सालन। तो अभी अम्मी और मैं खा रहे थे खाना। वैसे मैं बहुत ज़्यादा यूट्यूब से गायब रही हूँ ना इस साल में। मेरे चैनल को 2 साल होने वाले हैं तकरीबन, लेकिन मैंने बहुत कम वीडियोस इस साल में अपलोड किए हैं। बस अब्बू की डेथ हो गई थी जनवरी के मंथ में, आप सबको मैंने तब बताया था। तो उसके बाद से मेरे गांव का ज़्यादा चक्कर लगते हैं ना, क्योंकि अब्बू मेरे की कब्र वहाँ पे है गांव में। तो इसलिए फिर हम लोग जब भी उनकी याद आती है तो और तो कुछ नहीं कर सकता बंदा, तो वहाँ चले जाते हैं उनकी कब्र पे। फिर उधर जब एक बार जाते हैं अपने गांव तो फिर वापस आने का दिल नहीं करता, उधर ही रह जाते हैं। तो अभी ये जो है व्लॉग, यहाँ पे मैं जा रही थी अपनी फूफो के बेटे के घर, क्योंकि उनके घर अफसोस के लिए जाना था। तो मेरी अम्मी और मैं वहाँ जा रहे थे। अम्मी ने जाना था वहाँ अफसोस के लिए, कोई फौत की हुई थी। तो ईद के दिन ही हम लोगों ने सोचा कि ईद पे, क्योंकि उनका घर दूर था, हमने सोचा ईद पे उनको मिल भी लेंगे और साथ में अफसोस भी कर लेंगे। तो बस फिर उधर जा रहे थे। और अब से मैं रोज़ व्लॉग अपलोड करने की कोशिश करूँगी, आप लोगों के साथ कनेक्ट रहूँगी। गांव में मैं जाती हूँ, वहाँ पे नेट नहीं होता ना, तो वहाँ पे डाटा चलता है, मोबाइल पे भी नहीं ऑन होता नेट। और वाईफाई की तो बात ही ना करो, वो तो होता ही नहीं है वहाँ पे। तो सिम पे भी नेट वहाँ पे नहीं चलता, क्योंकि पहाड़ी इलाका है इसलिए। तो यहाँ पे तो वाईफाई है, लेकिन मैं बहुत बीमार रही थी पहले, इस वजह से काफ़ी अरसे से मैं गायब थी यूट्यूब से।
تو یہاں پہ آ کے ہمیں ان کا گھر ہی نہیں مل رہا تھا، تو پھر کافی ہم نے ادھر ادھر سے پوچھا. پھر میں نے ایک اپنی آنٹی کو کال کر کے پوچھا، انہوں نے بتایا، پھر بھی نہیں مل رہا تھا. پھر انہوں نے کہا آگے ان کے گھر سے تھوڑا پیچھے ایک جگہ کا نام بتایا تھا، وہاں پہ ایک شاپ ہے، ان کو بتانا ان کا نام، تو وہ آپ لوگوں کو خود بتا دیں گے. پھر وہاں سے ہم نے ان سے پوچھ کے تو پھر گھر ڈھونڈا تھا، کیونکہ ان کا گھر ہمارے گھر سے کافی دور تھا، تو ڈھونڈنا کافی مشکل ہو رہا تھا. خود تو جا نہیں سکتے تھے ہم، تو رکشے والے انکل نے پھر شاپ والے بھائی سے پوچھ کے تو پھر ہمیں وہاں تک پہنچا دیا تھا. ہم ان کے گھر کے نزدیک پہنچ چکے ہیں. تو یہ ہے ان کا گھر، ہم ان کے گھر پہنچ گئے ہیں. کافی انہوں نے بولا تھا کہ رکیں بیٹھیں، تو ابھی ہم لوگ رکے نہیں تھے کیونکہ کافی ہم لوگوں کو دیر ہو رہی تھی نا. تو زیادہ میں باہر جاتی نہیں ہوں، میں کہیں جاؤں تو میں بہت زیادہ تنگ ہو جاتی ہوں گھر سے باہر، اس لیے میں زیادہ گھر میں ہی رہنا پسند کرتی ہوں. تو بس ہم ٹوٹل کوئی 10-15 منٹ ہی رکے تھے ان کے گھر. تو آگے دو تین گھر اور بھی تھے جہاں پہ جانا تھا افسوس کے لیے. اس کے بعد یہ انہی کی بکری ہے، کیونکہ ان کے گھر کے آس پاس بہت زیادہ بڑی زمین ہے نا، تو یہ اس طرح سے رکھ سکتے ہیں، کھلا ایریا ہے، تو یہ اس طرح سے بکری وغیرہ مرغیاں رکھ سکتے ہیں. تو انہوں نے 2 بکریاں رکھی ہوئی تھیں، اور یہ کسی کی وہاں پہ مرغیاں گھوم رہی تھیں، عجیب سی ہیں، پتہ نہیں کون سی نسل ہے مرغیوں کی. تو ابھی ہم لوگ جا رہے تھے ایک اور آنٹی ہیں ان کے گھر افسوس کے لیے. ان کے گھر کے قریب ہی تھا ان کا گھر. تو ابھی ہم ان کے گھر پہنچ چکے ہیں، اور یہاں سے ہم نے افسوس وغیرہ کر کے اس کے بعد ہم لوگ واپس جا رہے ہیں اب. تو ابھی ہم جانے لگے ہیں واپس گھر کو. تو فرینڈس، آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا، اور ویڈیو کو فل واچ کر لیا کریں. اس کے علاوہ پہلے تو میں لگاتی تھی ریسیپیز کی ویڈیوز، تو اب سے میں نے سوچا ہے کہ ریسیپیز بھی لگاؤں گی، لیکن اس کے علاوہ ولاگ بھی اپلوڈ کیا کروں گی. تو آپ لوگ بتاؤ کہ ریسیپیز اپلوڈ کیا کروں یا ولاگز، کیونکہ ریسیپیز تو بہت سارے چینلز ہو چکے ہیں کوکنگ کے جو کوکنگ سکھاتے ہیں، ریسیپیز اپلوڈ کرتے ہیں. تو پھر وہی دوبارہ سے کوکنگ کر کے ویڈیو بنا کے لگانا میں نے سوچا بیٹر نہیں ہے، تو کیوں نہ ولاگ بنا کے اپلوڈ کیا جائے. تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو کائنڈلی لائک کر دیجیے گا، شیئر بھی کر دیجیے گا، سبسکرائب بھی لازمی کیجیے گا، اور کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. اسی کے ساتھ اللہ حافظ.